अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान में हूं मोहम्मद जफीर। कराची में डाकू राज, सिंध हुकूमत की रिट कहां? कराची में मुजरिमों के आगे कानून बेबस क्यों? सबसे ज्यादा टैक्स देने वाला शहर लावारिस, ना सहूलियात और ना ही जान और माल का तहफ़्फ़ुज़। पीपल्स पार्टी डाकुओं के खिलाफ लॉन्ग मार्च कब करेगी? वज़ीर आला सिंध ने एक बार फिर वही मुजरमाना बयान बढ़ते हुए जराइम को की वजह जो है वो माशी हालात करार दे दिए। माशी हालात बेहतर करना किसकी ज़िम्मेदारी है? सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, लेकिन सूबे के अंदर इंतज़ामिया की हुकूमत की रिट नज़र नहीं आ रही। दूसरी तरफ पॉलिटिकली इस्लामाबाद का मौसम गर्म है और तहरीक अदम एतमाद के हवाले से अगर हम बात करें तो हुकूमत इस पे आज भी वफाकी वज़रा बार बार ये कह रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर ने भी ये कहा है कि अब अपोजिशन को घबराना चाहिए। हुकूमत जो है वो उसके नंबर्स, उसके इत्तेहादी तमाम लोग उसके साथ हैं और एक बार फिर कामयाब होगी और हम 5 साल पूरे करेंगे। न सिर्फ 5 साल पूरे करेंगे, अगले 5 साल भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत होगी, 2028 तक जाएंगे। लेकिन जब कराची की हम बात करते हैं और इस वक्त कराची वालों का जो मुतालबा है वो बार बार ये बात कर रहे हैं कि वफाक को अपना किरदार अदा करना होगा। 14 साल से मुसलसल सूबे में सिंध हुकूमत है, लेकिन सिंध हुकूमत की रिट हमें नज़र नहीं आ रही और यहाँ पे रोज़ाना की बुनियाद पर हज़ारों के जो केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, स्नैचिंग्स हो रही हैं, शहरी जो है वो जान और माल से हाथ धो रहे हैं। और इस साल की इब्तदाई 1.5 माह का अगर आप डेटा देखें तो 11,000 से ज़्यादा वारदातें हुई। मजम्मत पर 13 शहरी मारे गए, 80 जख्मी हुए, 4,000 मोबाइल फ़ोन छीने गए, 672 मोटरसाइकिलें और 20 गाड़ियाँ चोरी हुई। लेकिन सिंध हुकूमत फिर हाथ पे हाथ धर के बैठी हुई है और रिट उनकी नज़र नहीं आ रही। कौन इस शहर की हिफाजत करेगा, इन शहरियों की हिफाजत करेगा? और वो शहर जो सिंध हुकूमत को 95% रेवन्यू जनरेट करके देता है, वफाक को 60% रेवन्यू जनरेट करके देता है, लेकिन उसके बावजूद ना तो ये सेफ सिटी बन सका, ना कराची के अंदर डेवलपमेंट हो सकी और ना ही वो शहरी जो अपना हक हिलाल का रिस्क कमाते हैं और अपना माल, अपनी जायदाद बनाते हैं, वो उनसे छीनी जाती है। इसकी क्या वजह है, इस पे बात करेंगे। हमेशा हम कराची के स्टेक की बात करते हैं, कराची के स्टेक होल्डर्स से ये सवाल पूछते हैं। कराची का मुकदमा, कराची की आवाज़ के 21 न्यूज़ हमेशा बना और इस पे हम बात करेंगे। ज़बरदस्त पैनल हमारे साथ मौजूद है, स्टूडियो में मौजूद है हमारे साथ साजिद अहमद साहब, साबिक एमएनए, सीनियर रहनुमा MQM पाकिस्तान से। साजिद साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। उनके साथ तशरीफ रखनी है मुस्तफा नियाज़ी साहिबा, सीनियर रहनुमा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करेंगी। नियाज़ी साहिबा आपको भी खुश आमदीद कहते हैं स्टूडियो में। और उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब मिर्ज़ा आलम बेग साहब, सीनियर तजियाकार हैं और हमेशा आवाम की बात करते हैं, कराची के इशूज़, चाहे वो कराची की हीट वेव्स हों, कराची में नादरा का इशू, हमेशा उस पर लिखते भी हैं और बोलते भी हैं। जनाब बेग साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको। बहुत शुक्रिया। साजिद अहमद साहब, कराची डाकुओं के हवाले है और शहरी वीकेंड तो ऐसा बन गया है, चाहे आप हाईवे की तरफ ट्रैवल करें और जो 2 दिन पहले कुरंगी कॉजवे पे हुआ, शहरियों को ट्रैफिक ब्लॉक करके और 10-10, 15-15 लोगों का ग्रुप आता है, लूट के चले जाते हैं और कोई पूछने वाला नहीं है। बिस्मिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा देखिए, गुज़श्ता 2 महीने के दौरान तकरीबन 11 लोग की हलाकत हुई, 13 लोग। 13 लोगों की। और अगर पूरे आप साल की कैलकुलेशन करें तो ये जाके कहीं 100 तक पहुंच जाएगी ना, यकीनन। अच्छा, इसके अलावा अभी गुज़श्ता 2 दिन पहले ही मलिर नदी रिवर जो है जी, उसके अंदर एक रास्ता है, एक रोड बनी हुई है उस पर। अच्छा, वो कोरंगी इंडस्ट्री जाने का शॉर्ट रास्ता भी है, बिल्कुल सही। तो एक आम लोग बेचारे पेट्रोल जल्दी जाने के लिए बहुत जहाँ शॉर्ट रास्ता इस्तेमाल करते हैं, वहाँ पर डाकुओं ने खुलेआम खड़े होकर और न जाने सैकड़ों गाड़ियों को लूट लिया। पुलिस पता नहीं कहाँ थी, ये किसी को नहीं पता ना, कराची वालों को। अच्छा, इसी तरह हर आप देख लें मुख्तलिफ स्टॉपों पर, मुख्तलिफ चौरंगियों पर पुलिस का जो काम है वो नहीं कर रही, बल्कि वो मोटरसाइकिल वालों को रोक कर उनसे लाइसेंस नहीं है जिनके पास, उनसे पैसे कलेक्शन और अदर्स चीज़ें। बिल्कुल इस तरह से मुख्तलिफ आप कराची के मुख्तलिफ जो टाउन्स बने हुए हैं, जो मुख्तलिफ यूसीज़ बनी हुई हैं, उस टाउन के अंदर मंशियात खुलेआम बिक रही है। कराची के लोग पूछते हैं पुलिस का है। ठीक। अच्छा, इसके अलावा सबसे बड़ी जिम्मेदारी इस वक्त मौजूदा सिंध गवर्नमेंट की है, जिनकी हुकूमत तकरीबन 14 साल से इस वक्त कायम है, नाफिज है सही। यहाँ पर इस शहर के अंदर। और जो वज़ारत दाखिला की मिनिस्ट्री है सिंध की, वो भी CM के पास है।
تو سب سے بڑا کوشچن مارک اس وقت سی ایم سندھ پر بنتا ہے. سی ایم سندھ نے آج جو بیان دیا وہ کہہ رہے ہیں ایک تو میں کیبنٹ کا اجلاس اور دوسرا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ معاشی حالات ہیں اس لیے لوگ چوریاں کر رہے ہیں. یہ جسٹیفیکیشن ہے آپ سمجھتے ہیں؟ یہ بالکل نہیں. یہ صوبے کا چیف ایگزیکٹو یہ کہہ رہے ہیں بالکل اگر اتنا ہی درد ہے اگر کسی کو کہ بھائی لوگوں کے پاس نوکری نہیں ہے, بے روزگاری ہے, تو گزشتہ تقریباً پونے 2 سال کے دوران پونے 14 سال کے دوران 1.5-2 لاکھ لوگوں کو جابیں دی گئی ہیں, اور وہ بھی اس شہر کے نہیں ہیں, مقامی نہیں ہے نا. دیکھیں ادرس بھی ہونی چاہیے لیکن مقامی اگر جن کا رائٹ بنتا ہے وہ ہونا چاہیے. اچھا, پھر اس کے علاوہ بھی گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا ہوگا کہ جو بلدیاتی ایکٹ کے خلاف ایم کیو ایم نے مظاہرہ کیا, تو مظاہرین بھی سی ایم ہاؤس کے سامنے گئے, جس طرح سے وہاں ہزاروں ووٹ لینے والے ایم پی اے کو اس طرح سے مارا پیٹا گیا ہے, عادتاً استعمال جان چلی گئی, خواتین پر ڈنڈے برسائے گئے, ایک ہمارے ساتھی شہید ہو گئے اس کے اندر. اچھا, وہ بھی کیا کرنے گئے تھے, وہ بھی بھائی ٹھیک ہے آپ اسٹرانگ بلدیاتی سسٹم دیں. میں ابھی اس 2-3 دن کے دوران میں نے دیکھا, میں نے سنا ٹی وی پر مختلف تجزیہ ہے, اور یہ کہا یہ گیا کہ رینجرز کو مختلف اختیارات دیے جائیں. تو دیکھیں اصل وجہ جو پوائنٹ وہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے جو ادارے ہیں, جو جتنا ڈومین ان کا ہے اتنا کام کریں, لیکن اصل جو اختیار ہونا چاہیے وہ شہر کے لوگوں کو ہونا چاہیے. شہر کے لوگوں کو آپ کمیونٹی پولیس سسٹم کو اتنا مضبوط کریں, یہیں کے لوگوں کو آپ بھرتی کریں پولیس کے اندر. آج سے پہلے ایلیگل سر دنیا بھر میں کمیونٹی پولیس کا جو کانسیپٹ ہے دنیا بھر میں یہ ہے, چونکہ آپ باہر کی پولیس بلا کر امن و امان نہیں کر سکتے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کو نہ تو گلی محلوں کا, نہ علاقوں کا, نہ ایریاز کا آئیڈیا نہیں ہوتا, وہ کچھ نہیں پتا کلچر کو نہیں سمجھ پاتے. سر نازی صاحب, آپ کی حکومت ہے, پھر سی ایم جب اس طرح کا بیان دیتے ہیں اور یہاں پہ دن دہاڑے لوگوں کو مارا جا رہا ہے, چن چن کے مارا جا رہا ہے, آپ بڑی مشکل سے لوگ پیسہ کماتے ہیں, موبائل چھینے جا رہے ہیں, گاڑیاں چھینی جا رہی ہیں, اور 13 افراد, اور ایک دن پہلے ہی 2-3 دن پہلے ہی ہمارے صحافی سما نیوز کے, ان کو بھی کچل دیا گیا, مار دیا گیا. یہاں تو موت کا راج ہے اس شہر میں, اور آپ کی حکومت ہے, اور بڑے مزے سے بیان دے دیتے ہیں کہ جی غربت بڑھ رہی ہے تو اس وجہ سے لوگ جو ہے وہ کرائم کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جو کچھ ہوا ہے اس کا نوٹس بلاول بھٹو صاحب نے بھی لیا ہے, اور یقینی بات ہے حکومت وقت کا کام ہے عوام کو تحفظ دینا, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن دیکھیں وہ وقت بھی تھا کہ جب اس شہر کے اندر دنوں کے اندر کئی لاشیں اٹھانا پڑتی تھی, اور اس وقت بھی اگر سفیر میرے بھائی یہ حالات خراب تھے تو اس شہر کو امن دینے والی بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا یہی وزیر اعلیٰ تھا. وہ آپ امن کمیٹی کی بات کر رہی ہیں جس نے امن دیا؟ آپ پہلے میری بات سنیں, نہیں میں ساری کمیٹیوں کی جواب دوں گی نا. آپ نے آپ آنکھیں بند کر کے 1 منٹ میں آپ بتا دیتے ہیں کہ بھائی اس شہر میں امن لے کے آئے, تو امن کمیٹی ہی امن لائی تھی, ہمیں وہ امن یاد ہے, باقی تو ہمیں نہیں پتا. چلیں آپ کو اس شہر کا امن یاد نہیں ہے تو اس میں میرا قصور نہیں ہے کہ آپ کو اگر سندھ میں یا کراچی کے اندر خصوصی طور پہ جو حالات تھے اور ان کو بہتر اگر کیا تو پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے کیا. اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نہیں ہے, آپ یہ مان رہے ہیں؟ الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے, اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں بھی ریٹ نظر آئے, یا تو آپ پولیس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں یا پھر آپ کی ریٹ نہیں ہے. دیکھیں گے نہ صرف صوبہ سندھ میں بلکہ پورے پاکستان میں. چیئرمین صاحب نوٹس لے لیتے ہیں, سی ایم جن کے پاس منسٹری ہے, سی ایم داخلہ ان کے پاس ہے, وہ پورٹ فولیو سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہیں, دیں لوگوں کو کام کرنے دیں. آپ نہیں پرفارم کر سکتے تو دیں, کسی اور کو موقع ملنا چاہیے. اور چیئرمین صاحب نوٹس ہی لیتے رہیں, لٹکائیں. یہاں پہ لوگوں کے گھر میں جنازے جا رہے ہیں اور آپ نوٹس لے رہے ہیں. نہیں دیکھیں میری بات سنیں, حکومت وقت کا کام ہے نوٹس لینا, اور اس پہ انشاءاللہ نوٹس نہیں لینا, نوٹس لے کر ان کو کیفے کردار تک پہنچانا آپ کا کام ہے. اس پہ انشاءاللہ کیفے کردار تک بھی پہنچیں گے لوگ, اور انشاءاللہ امن کا گہوارہ کراچی کو بنایا ہے اور انشاءاللہ بنائیں گے. اور میں نہیں سمجھتی ہوں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ صاحب نے یہ بیان کیوں دیا, یا بیان آپ کو غلط لگا ہے. ان کو ایگزیکیوٹ کریں, وہ بیان نہ دیں. ان سے بیان تو بیگ صاحب بھی دے رہے ہیں, ساجد بھائی بھی دے رہے ہیں, ہم بھی بیان دے رہے ہیں, مذمت ہم بھی کر رہے ہیں. مذمت سے ہی بات آگے نکل چکی ہے. کراچی والے لاشیں اٹھا رہے ہیں, اور آج سے بے فس سے اٹھا رہے ہیں. وہ بڑے وقت سے جو اٹھا رہے تھے وہ بات الگ بات تھی, اس کو ہم نے بہتر ہم ہی نے کیا ہے. بات دراصل یہ کہ جب نظام اور معیشت ہوگی, بے روزگاری ہوگی, تو یقیناً اس کا اثر بھی ہوگا. یہ چیز سے تو آپ بری الذمہ یا میں بری الذمہ نہیں ہو سکتے کہ جب معیشت نہیں ہوگی, عوام کے پاس روزگار نہیں ہوگا, کھانے کو نہیں ہوگا, تو یقیناً اس چیز کا بھی فرق ہوتا ہے. اس چیز کو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ سی ایم صاحب غلط کہہ رہے ہیں؟ سی ایم صاحب غلط نہیں کہہ رہے. ایک فیکٹر یہ بھی ہو سکتا ہے, لیکن مین فیکٹر یہ نہیں ہے. آپ کی پولیس کر کیا رہی ہے؟ آپ کی جو 33,000 سندھ کی پولیس ہے وہ وی وی آئی پیز کو آپ لوگوں کو پروٹوکول دینے میں لگی ہوئی ہے, تو وہ امن و امان کے امان کریں. خود 37 پولیس اہلکار تو کرائم میں ملوث پائے گئے جو مل کے لوٹتے ہیں. اگر دیکھیں ملوث پائے گئے, ان کو
यहीं पे सजाएं भी मिलेंगी और उनके खिलाफ जो है ना कैरेट नहीं, उनके पर FIR बहाल कर देते हैं, देखिए उन पर FIR लॉन्च हुई है, यहाँ पे FIR लॉन्च हुई है और उसके बाद जो है ना जब इन्वेस्टिगेशन होती है, जब इन्वेस्टिगेशन होती है, इन्वेस्टिगेशन के बाद सजा जजा होती है। ऐसे नहीं जुबानी कलामी हम कह देंगे उसको सजा होगी, उसको जवाब होगी, ऐसा नहीं हो सकता। रेंजर्स ने इतने लोगों को पकड़ के अदालतों में भेजा। हाँ तो सारी बात है, अदालत का काम है ना सजा देना, ये हुकूमत वक्त सजा नहीं देती है। इन्फ्लुएंस आप ही का है, इन्फ्लुएंस आपका है। बेग साहब, कराची वालों के नसीब में यही लिख दिया गया है, एक तो वो पूरे पाकिस्तान को चलाएं, दूसरा वो सूबे को चलाएं, और तीसरा शाम को वो अपने प्यारों को दफन करें। बस यही इनके नसीब में। ज़फ़ीर, इस कराची की बदनसीबी को मैं इस तरीके से कहूँगा कि निहायत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, कराची को मेगा सिटी का नाम देकर उसकी बदकिस्मती का मातम करने के बजाय यहाँ पर नोहा कना जो आते हैं, नोहा पढ़ते हो चले जाते हैं। इनकी नज़र में ख़ासतौर पर सियासी जमात और मौजूदा हुकूमत की नज़र में सियासी उस नई नवेली बेवा का नाम है या उसकी मिसाल है जिसकी चाहत के लिए हर आदमी उस तक पहुँचता तो सही है, लेकिन जब उसे कहते हैं ना निकाह कर लो तो भाग जाते हैं। इसलिए उसको शरई नाम देने की किसी में जरूरत नहीं होती, उसके साथ रात को काले मुंह करने की ज़रूरत होती है, लेकिन दिन में उसको इज्जत का मकाम देने की किसी के अंदर हिम्मत नहीं है। आज हर सियासी जमात कराची के खास तौर पर लोगों जो वाकई कराची के स्टेक होल्डर्स हैं उसको सवाए दाद रसी के मीठी गोली कुछ नहीं दे रहे। आज CM साहब की मीटिंग आप देख लें, उन्हें इजलास बुलाया, बहुत अच्छी बात है। वो कह रहे हैं जी मैं रेंजर्स और पुलिस से इस्तदा करता हूँ, उनसे कहता हूँ कि क्राइम पे कंट्रोल करें। आप एज एग्जीक्यूटिव क्या कर रहे हो यार? वो इतने बेबस हैं, इतने बेबस हैं। आप बताएं कि किसी भी शहर में मुल्क के अंदर जब अस्करी कुव्वतों को दावत दी जाती है तो इसका मतलब है कि वहां की इंतजामिया फेल हो गई, तो आप एज ए फेलियर सबसे पहले इस्तीफा दे दें। आप कराची आवाम की दादरसी नहीं कर सकते तो जाके उसके साथ खड़े होकर कम से कम नोआ करना तो कर सकते हैं। इस वक्त सूरत हाल है, हर घर में मातम बचा हुआ है। आज आप कह रहे हैं जी कि कराची के हालात की वजह माशी बदहाली है, किसने पहुंचाया इस माशी बदहाली तक? इन सियासतदानों ने, इन जमातों ने, इन पार्टियों ने। तो 14 साल से हुकूमत इनकी है सर, और जब इनको देने की बारी आती है उस वक्त ये जाके कंबल उड़ के सो जाते हैं। आज आप देखिए गली गली मातम बिछा हुआ है, घरों के अंदर जवान लाशें उठाई जा रही हैं। चले जी जिन लाशों की बातें कर रहा हूं, एक हालात में गुजर गए यार, आप उसको मसाल बना के, इसका मतलब है कि आप उसको बजाय इसके ढकने के, आप उसकी पर्दापोशी करने के बजाय आज अब उसकी आड़ ले रहे हैं कि भाई कल तुम्हारे 100 मर गए तो आज 99 मरे ना यार, तो खुश हो जाओ। आज तुम्हारे घर में खाने को रोटी नहीं है तो आप जाके केक ले लो। और भाई खुदा को मानो, अब भी वक्त है उसके नाखून ले लो और आवाम को उस मुकाम पर नहीं पहुंचाओ। ईरान पे काबू कैसे पाया जाएगा? रिट नजर नहीं आ रही। सर सबसे पहले तो हकीकत का सामना करें ना। आज कराची के अंदर सबसे पहले मेरिट का कत्लेआम बन गया जाए। आज कराची के इंतजामी उमूर के अंदर सबसे पहले देखें, यहाँ वाहिद शहर है जिसको मेगा सिटी के नाम देके हम रिक को बुलाए जा रहे हैं, हम दावत दे रहे हैं। इवन कि अगर आपसे बात करें जाके आप कराची के जितने दाखिली और खारजी रास्ते हैं उन पर कच्ची आबादियां किसने आबाद की? ये गोड जान शहर गली गली बने हुए किसने आबाद किए? उस इंतजामिया ने जो नाहिल तरीन इंतजामिया है, जिसको ये नहीं पता मेरा काम क्या है। वो भाई ये गोड ये आबादियां रातों रात नहीं होती हैं। आज जब किसी पुलिस वाले से आप बात करेंगे ना तो यकीन करो बेबसी का इजहार करता है। आज उसकी आप तनख्वाह देखें उसको कहां पहुंचा दिया है। लेकिन बेग साहब जो आप बात कर रहे हैं और साजिद अहमद साहब, आप किस तरह समझते हैं कि अल्टीमेटली लोगों ने आपकी तरफ आना है, कराची ने वोट आपको दिया, PTI को दिया, PPP को वोट दिया, पॉलिटिकली वो कहाँ जाएं? लोग जवान लाशें उठा रहे हैं, जिस तरह बेग साहब भी बता रहे थे, और आपके हमारे सामने हमारे प्यारों को मार दिया जाता है। छोटे से मोबाइल के लिए वो मजम्मत करते हैं, लोगों के पास नहीं है इतने पैसे कि वो डॉक्टरों को दें और इस तरह बांटें। किसी भी मुहज़्ज़ज़ माशरे में ऐसा नहीं होता, लेकिन यहाँ तो ज़ाहिर कानून तो है ही नहीं, नजर भी नहीं आता, उसकी रीत भी नजर नहीं आती। वजह क्या है? माशरा ही मुहज़्ज़ब नहीं है। वो इसलिए अभी गुज़श्ता दिनों आपने देखा होगा कि जो बहरिया के सामने जो वाक़या हुआ था बहरिया टाउन पर, आप सबको याद होगा कि और वहाँ पर पाकिस्तान मुखालिफ नारे भी लाए गए थे, लेकिन वो जब पकड़े जाते हैं सारे थानों में उनको किस तरह ट्रीट किया जाता है, और जब वो जेल में जाते हैं तो उनको VIP ट्रीटमेंट दी जाती है। ठीक है ना? तो यहाँ से माशरे का अंदाजा होता है। साजिद भाई, अच्छा, इसके अलावा आप भी हो, जब आवाम के पास जाते हो तो अंदाज कुछ और होता है, और जब बैकडोर में जाते हो तो ख्वाजा सोहेल निसार जो है, निसार खोड़े में बैठ जाते हैं। ये भी एक है, दोहरा मेयर क्यों रख रहे हो भाई? खुदा को मानो। मैं बता रहा हूँ नहीं, इनको हमने पता नहीं इनको ना सर, मुझे आपसे ज्यादा पता है। मंसूर को डिसोन किया ना पार्टी ने कि ठीक है, वे अपने तौर पर कागजात लेने चले गए थे, तो ये उस एक फर्द की गलती को आप पार्टी से ज्वाइन नहीं, जब आप किसी नुमाइंदगी करते हैं तो आपका हक ठहरता है। नहीं, इसके अलावा देखिए, इसके अलावा मेरे ख्याल में मौजूद से हम हट जाएंगे, हम पॉइंट पर आए, पॉइंट पे आ जाए। लेकिन ये देखिए, इसके अलावा मकसद ये है इसके अलावा आपका वोटर भी, इनका वोटर भी महफूज रहे। सवाल तो ये है ना। इसके अलावा अभी गुज़श्ता दिनों चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, साबिक़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा था, और ये बबांग दहल कहा था, न्यूज़ पर अखबारात में सब आया था कि सिंध पाकिस्तान का वो सूबा है
کہ جہاں ڈیولپمنٹ کی مد میں جو بھی فنڈ رکھا جاتا ہے اس کا 1 پیسہ نہ انٹیریئر میں نہ اربن میں نہ رورل میں لگایا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا, نمبر 1. اسی چیف جسٹس نے یہ کہا تھا کہ یہاں پر بدامنی کا وہ حال ہے کہ جس کی مثال کہیں ملتی نہیں ہے. اچھا, اگر کوئی جماعت مثال کے طور پر مجھ سے کوشچن بنتا ہے, اس وقت بنتا ہے کہ اگر میں میری پارٹی کا سی ایم ہو, داخلہ میری پارٹی کے پاس ہو, بلدیات میری پارٹی کے پاس ہو, ہم تو شروع سے ہم ٹیکنیکل بات کر رہے ہیں. ہماری ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ ہم سمجھ رہے ہیں ہم سندھ کے حالات کو, پاکستان کے حالات کو. شاید کیوں وہی جماعت ہے کہ جو سپریم کورٹ تک گئی, اس نے کہا کہ بلدیاتی الیکشن کروائے جائیں, بلدیاتی لوگوں کو مکمل اختیارات دی جائے. دیکھیں دنیا کے اندر مثال کے طور پہ بھی کچھ تھا جو سابقہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے, آخر میں فیصلہ دیکھے گئے کہ بلدیاتی لوگوں کو آئین کے آرٹیکل 140 کے تحت مکمل اختیارات دیے جائے. سیکنڈ ڈے آپ نے سنا تھا چیف جسٹس آف وہ سی ایم سندھ کی پریس کانفرنس, کتنا چراغ پاتے, وہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہم سب کچھ ان کو دے دیں گے تو پھر ہم کیا کریں گے. دنیا کے اندر جو سب کچھ پورا کا پورا پاور ہوتا ہے, پوری کی پوری جو ڈیولپمنٹ لوگ کراتے ہیں, وہ بلدیاتی لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے. آپ اس کو امپاور کریں, اگر آپ اس کو امپاور نہیں کریں گے تو پھر کام کیسے ہوگا. کراچی ناظرہ کے ساتھ, چونکہ کراچی پورے صوبے کو اور پورے ملک کو پالتا ہے, اور یہی وجہ ہے, سونے کی چڑیا ہے, اور اس پہ ہر شخص قبضہ کرنا چاہتا ہے پولیٹیکلی, اور سب لوگ کوشش کرتے ہیں کہ کراچی ان کے ہاتھ میں رہے تاکہ ان کا پارٹی کا سسٹم بھی چلے اور مسٹر سسٹم بھی چلے. پھر اسی سپریم کورٹ نے کہا, چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ یہ سندھ واحد صوبہ ہے جو باہر سے بیٹھ کے چلا رہے ہیں. لوگوں کے بڑے بڑے جو ہیں وہ پیسے نہیں کما سکتے, اور ان کے جو کاکے ہیں وہ بھی کما لیتے ہیں, فالودے والے بھی کما لیتے ہیں, اور یہ چیزیں آن بورڈ ہیں. اور یہی وہ وجہ بنتی ہے پھر جب محرومیاں ہوتی ہیں, اور محرومیاں جب پیدا ہوتی ہیں تو پھر اس طرح کا جرائم بھی اور اس جرائم میں اضافہ بھی ہوتا ہے. اس کا حل کیا ہے, اور تمام سٹیک ہولڈرز کو, بزنس کمیونٹی کو, سول سوسائٹی کو کراچی کے حالات کو بہتر بنانا ہوگا. لیکن ذمہ داری ظاہر ہے صوبائی حکومت کی ہے, فیڈرل حکومت کی ہے, اور ان دونوں حکومتوں کو آن بورڈ آنا ہوگا تاکہ کراچی والوں کو اور کراچی والوں کی زندگیاں بچ سکیں. اس پہ مزید بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے کمرشل بریک.